अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? सब ठीक ठाक हैं? अच्छा जी, आज हम पापा की परियों के हवाले से बात करना चाह रहे हैं। आज जो मैं इस टॉपिक पर बात करना चाह रही हूँ, मे बी कि बहुत सारे जो पापा हैं और बहुत सारे वालिदैन में से जो मर्द हज़रात हैं, शायद उनको मेरी वीडियो इतनी ख़ास पसंद ना आए, लेकिन जो बॉयज़ हैं उनको यकीनन पसंद आएगी, क्योंकि आज उन्हीं के बारे में बात करना चाहती हूँ मैं। ये जो हमारे पास बेटियां हैं, बेशक शहज़ादियाँ हैं, परियां हैं, माँ बाप की परियां होती हैं, माँ बाप की शहज़ादियाँ होती हैं, बिल्कुल है। जो बेटे होते हैं वो भी अल्लाह पाक ने बेटी को अगर रहमत बना के भेजा है तो बेटों को नेमत बना के भेजा है। तो हम लोगों को चाहिए कि हम उस नेमत से मुंह ना मोड़ें, उस नेमत की तरफ भी तवज्जो देनी चाहिए, उन पे भी फोकस होना चाहिए हमारा। हर टाइम बेटियों को हम लोग बहुत ज़्यादा लाड कर रहे होते हैं, बहुत प्यार से रखते हैं, और कुछ जगह बेटों को बहुत अहमियत दी जाती है, बेटियों को अहमियत नहीं दी जाती, ये भी गलत है। और बहुत सारी जगह सिर्फ बेटियों को अहमियत दी जाती है और बेटों को कुछ नहीं समझा जाता। तो बेटों से भी मुंह ना फेरा करें, बेटियों को भी समझें और बेटों को भी समझें। स्पेशली वालिद जितने हैं, जितने मर्द हजरात हैं, उन्हें अपने बच्चों से, बेटों से अपनी इतनी अच्छी बॉन्डिंग रखनी चाहिए कि बेटे आपके अपने दोस्त बन जाएं, अपने फ्रेंड्स होने चाहिए, लेकिन उनकी एक लिमिट होनी चाहिए। बिल्कुल, बहुत सारे बाप जो हैं, जो वालिद हैं, जो मर्द हज़रात हैं, वो मेरी वीडियोस सुनते ही कमेंट पास कर देंगे ताकि वो हमारे सर पे बैठ के नाचें, ताकि वो बिगड़ जाएं, ताकि वो ये करें। ये माएँ तो सपोर्ट करती हैं, मैं माँ हूँ बिल्कुल, एक बेटे की भी और एक बेटी की भी। तो अगर बेटियों को ज़रूरत है तो बेटों को भी ज़रूरत होती है। तो आपको, हाँ, और स्पेशली बाप को बेटों को समझना चाहिए। जिस लेवल पे बच्चे होते हैं उस लेवल के हिसाब से चलना चाहिए, और जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं, जैसे जैसे बच्चों की ग्रोथ होती है, आपको उसी तरह उनको लेके चलना चाहिए। आप चाहेंगे जो आज आप 40 साल की उम्र में, 42 साल की, 50 साल की उम्र में आप कर रहे हैं, वो 12 साल की उम्र में, 9 साल की उम्र में, 15 साल की उम्र में, 20 साल की उम्र में वो बच्चे करना शुरू कर दें। ये एक नेचुरल बात है, ठीक है। कोई भी बच्चा इतना परफेक्ट नहीं होता। जब आप इस एज में थे तो आप भी इतने परफेक्ट नहीं थे। तो आहिस्ता आहिस्ता वक्त के साथ ही बच्चे मैच्योर होते हैं। बच्चों के चाहे कद कितने ही बड़े क्यों ना हो जाए, मैच्योर वो अपनी एज के हिसाब से ही होते हैं। तो आप लोगों को भी समझने की कोशिश करनी चाहिए, आप लोगों को ये अंडरस्टैंड करना चाहिए। वो किसी भी तरह का फैशन करें, वो उनका टाइम है, वो उनको करने दें। देखें, जब तक आप लोग ये नहीं करेंगे, उनको फैशन है या कोई भी चीज़ है, आजकल बाइक का बहुत है कि छोटे छोटे बच्चों को, मैं हरगिज़ इस बात को सपोर्ट नहीं करती कि छोटे छोटे बच्चों को बाइक दे दें। आप बाइक उनको चलवाएं, सारी चीज़ें हैं, 18+ हो जाएं फिर चलवाएं, उनसे सारे काम करवाएं, लेकिन उन पे शफ़क़त का हाथ रखें। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे जी प्यार है, जताते नहीं हम। सर जी, जताने की भी ज़रूरत है। आप लोग को जब तक आप जताएंगे नहीं, उनको एहसास कैसे होगा? उनको एहसास के रिश्ते में बांधने के लिए उनको एहसास दिलाना पड़ेगा। उनको रिश्ते का एहसास दिलाएं। आप उन्हें ये चीज़ जताएं कि आप उनसे कितना प्यार करते हैं। मैं हरगिज़ ये नहीं कह रही हूँ कि बाप बेटों से प्यार नहीं करते, लेकिन जताते नहीं हैं, उनको बताते नहीं हैं। बेटियों को तो हर वक्त बुला के प्यार से जताया जाता है, बुलाया जाता है, समझाया जाता है, उनको सर पे बिठाया भी जाता है, इन्होंने पराए घर चले जाना है, आगे कैसे लोग हो कैसे नहीं हो। बेटों को तो हम रोने तक नहीं देते। कुछ खबरदार, तुम्हें चोट लगी है, तुमने रोना नहीं है, तुम लड़के हो, तुम ये नहीं करो, तुम लड़के हो, तुम वो नहीं करो, तुम लड़के हो। बिल्कुल लड़का है वो, मर्द है वो, लेकिन उसको उसका जो बचपन है, जो उसका लड़कपन है, उसको वो वक्त जीने दें भाई। डायरेक्ट उसे मर्द के लेवल पे ना लेके जाएं। आप लोगों का जो टाइम था, कभी कभी तो मुझे ये लगता है कि शायद अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालते हैं, जो आपके साथ हुआ है वो ही आपने अपने बच्चों के।
نہیں کرنا ہے. چین نہیں چلائیں بھائی ایسی کہ جو آپ لوگوں کے ساتھ ہوتا آ رہا ہے وہ نسل در نسل چلتا ہی چلا جائے گا. ایسا نہیں کریں ہم. اور سب سے زیادہ ہم تو اپنے وقت میں اس ایج میں ہم نے یہ کر لیا تھا, ہم نے اپنے اس وقت میں یہ کر لیا تھا. یہ 5 انگلیاں ہیں, 5 برابر نہیں ہوتی, ٹھیک ہے نا. تو ہر بندے کا, ہر بچے کا, ہر انسان کا سوچنے کا, سمجھنے کا نظریہ الگ ہوتا ہے, اپنے اسکلز ہوتے ہیں, اپنا طریقہ ہوتا ہے. کچھ بچے یوں بالکل سیکھ لیتے ہیں, کچھ بچوں کو سکھانا ہی نہیں پڑتا, اور کچھ بچوں کے پیچھے آپ کو اپنی پوری زندگی دینی پڑتی ہے. ماں باپ کا کام ہی یہی ہے کہ اپنی پوری لائف, ہمارے پیچھے بھی ہمارے ماں باپ نے اپنی پوری لائف اسپینڈ کی تھی, ہمیں بھی یہی کرنا. آگے چل کے انہوں نے بھی آگے چل کے یہی کہنا ہوگا. ہم تو اپنے ٹائم پہ ایسا کرتے ہیں, سب کرتے ہیں, سب لوگ کرتے ہیں, انکلوڈنگ می. میں بھی بہت کچھ کرتی ہوں گی اپنی لائف میں. میری ماں جو ہے وہ اگر ان سے پوچھا جائے تو وہ بھی بولیں گی کہ یہ کرتی تھی, یہ کرتی تھی. میں اپنا بولوں تو میں بھی اپنی بیٹی کے اوپر سختی کرتی ہوں کہ جیسی بیٹیوں کے ساتھ مائیں کرتی ہیں, اور مجھے پتہ ہے کہ اس کو کیا کرنا چاہیے, اس ٹائم کیا کرنا نہیں چاہیے. لیکن تھوڑا مسئلے مسائل چلتے رہتے ہیں ماں بیٹی کے. لیکن جو باپ کا اور بیٹے کا جو رشتہ ہوتا ہے نا, اس رشتے میں ہمیشہ گیپ آ جاتا ہے. اس کی وجہ سے ماں بیٹی کے رشتے میں گیپ نہیں آتا. بیٹیوں کو سمجھ آ جاتا ہے, فوراً بیٹیوں کو سمجھ آ جاتا ہے کہ اچھا جی یہ ایسے کیا تھا میری ماں نے, تو میرے حق میں بہتر تھا اس لیے کیا تھا. یہ ایگزامپل میں اپنی اوپر ہی لے کے دیتی ہوں. میری امی جب مجھے کسی چیز کے لیے وہ کہتے تھے, مجھے بھی لگتا تھا یار یہ ہر ٹائم میرے پیچھے لگے. جب میری شادی ہو گئی, میرے بچے ہیں, تو گھر کو لے کے چلنا ہے, تو مجھے سمجھ آ گئی کہ اچھا یہ میری ماں اس وجہ سے ایسے کرتی تھی. تو وہ رشتے میں گیپ نہیں آتا. لیکن لڑکے پھر وہ ظاہر سی بات ہے, ابھی تو وہ بچے ہیں, پھر وہ لڑکے ہیں, تو وہ فوراً جو ہے نا آدمیوں کی جو ایگو والا سسٹم ہے نا, وہ شاید بائی برتھ ہوتی ہے, اور وہ بچپن سے لڑکپن میں, جوانی میں, بڑھاپے تک وہ رہتی ہے. تو وہ ایگو والا سسٹم ہو جاتا ہے. تو آپ لوگ اپنے ایگو کا مسئلہ نہ بنایا کریں, انا کا مسئلہ نہ بنایا کریں. بیچارے بچے, ان کو تکلیف ہوتی ہے, روتے ہیں, تو ان کو رونے دیا کریں پلیز. ان کے اندر جو ہوتا ہے وہ سن لیا کریں. کبھی ان کی غلط بات کو بھی صحیح کہہ کر ان کو حوصلہ دے دیا کریں, پھر بعد میں بٹھا کے سمجھا لیا کریں. تو تھوڑا اگر اس طرح سے کوآپریٹ کر کے چلیں گے تو وہ آپ کو انڈرسٹینڈ کریں گے, اور آپ ان کو انڈرسٹینڈ کریں. لیکن بشرط پہلے آپ کو انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا. بالکل بھی ایسا نہیں ہو سکتا کہ پہلے وہ آپ کو انڈرسٹینڈ کریں, ایسا نہیں ہو سکتا. کیونکہ آج کل کی جو جنریشن ہے, وہ چاہے لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں, ان کو پہلے خود سمجھنا پڑے گا آپ کو, پھر ہی انہیں کچھ سمجھا سکیں گے. تو آپ ان کو جب تک سمجھ نہیں پائیں گے, وہ آپ کو نہیں سمجھیں گے. ماں باپ کبھی کسی بچے کا برا نہیں چاہتے, چاہے وہ لڑکیاں ہوں یا لڑکے ہوں, یا مائیں ہوں یا باپ ہوں, کبھی برا نہیں چاہتے. لیکن باپوں کو چاہیے, جتنے بھی فادرز ہیں ان کو چاہیے کہ وہ کوشش کریں اپنے دوستوں کے ساتھ کم بیٹھیں. وہ لڑکے تو چاہیے انہیں کہ وہ اپنے بیٹوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ ٹائم گزاریں. کوئی ایک دن ایسا رکھیں جو پورا دن آپ ان کو دیں, ان کے ساتھ گھومیں, ان کے ساتھ بائک پہ بیٹھیں, ان کے ساتھ اگر بڑے ہیں 18+ ہیں بائک چلوائیں, سیکھیں, چلائیں, ان کو سکھائیں بھی, ان سے باتیں شیئر کریں, تو ہی وہ آپ سے کچھ شیئر کریں گے. کسی کو بھی میری کوئی بھی بات بری لگی ہو تو اس کے لیے معافی چاہتی ہوں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. گرمی ہے, لڑکوں سے بھی, لڑکیوں سے بھی, بچوں سے بھی, بڑوں سے بھی, سب کو کہہ رہی ہوں اپنا بہت خیال رکھیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.